बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ आपका मेज़बान डॉक्टर महबूब अली यूसुफज़ई और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। नाज़रीन, इस वक्त पाकिस्तान में जो सबसे ज़्यादा डिस्कस होने वाला मसला है वो ये है कि बिजली की कीमतों में बेतहाशा इजाफा किया गया है और लोगों को ऐसे बिल्स भेज दिए गए हैं जो कि अब उनके लिए अदा करना मुश्किल नहीं बल्कि नामुमकिन हो गया है। लेकिन बहुत हैरानी की बात है कि जब पाकिस्तान के आम आवाम के साथ इतना बड़ा जुल्म हो रहा है, इतने ज़्यादा बिल्स भेजे जा रहे हैं, तो उस दौरान जब गुज़िश्ता रात निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ की इस मुल्क के सीनियर सहाफ़ी और एंकर पर्सन से जब बातचीत हो रही थी, तो उनका ये कहना था कि ये इतनी बड़ी बात नहीं है और जितना मीडिया पर एक वाहिला मचाया जा रहा है, तो शायद महँगाई उतनी ज़्यादा नहीं है। यकीनी हैरानी की बात है और साथ में निगरान वज़ीर-ए-आज़म का यहाँ तक भी कहना था कि वापडा के कुछ मुलाज़िमीन को तो मुफ़्त बिजली मिलती है, लेकिन उसके अलावा दीगर इदारों को मुफ़्त बिजली नहीं मिलती। बज़ाहिर लगता यूँ है कि वज़ीर-ए-आज़म निगरान वज़ीर-ए-आज़म को सही तरीके से ब्रीफ़ नहीं किया गया है। आज इस हवाले से जंग और द न्यूज़ में सीनियर इन्वेस्टिगेशन जर्नलिस्ट अंसार अब्बासी की एक स्टोरी भी सामने आई है और जिसमें अंसार अब्बासी ने उसका ज़िक्र भी किया है कि पाकिस्तान की किन-किन इदारों को और किन-किन सरबराहों को मुफ़्त बिजली जो है दीगर मराहत के साथ मिलती है। अंसार अब्बासी कहते हैं कि वज़ीर आज़म अनवर हक का ये बयान हक़ाइक़ पर मबनी नहीं है कि सिर्फ वापडा की मौजूदा और रिटायर्ड मुलाज़िमीन को बिजली मुफ़्त मिलती है और जज और जर्नलों समेत किसी और के लिए ऐसी कोई सहूलत मौजूद नहीं है। अंसर अब्बासी साहब लिखते हैं कि ऐसा लगता है कि वज़ीर आज़म को गलत मालूमात फराहम की गई है, क्योंकि न सिर्फ सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के हाज़िर सर्विस जजों की यूटिलिटी बिल्स हुकूमत अदा करती है, बल्कि सुप्रीम कोर्ट से रिटायर्ड जजों को भी बिजली के 2000 यूनिट्स मुफ्त मिलते हैं, जबकि हाई कोर्ट के साबिक़ जजों को माहाना 800 यूनिट बिजली मुफ्त मिलती है। शायद अनवारुल हक काकड़ को इस बात का पता नहीं था कि सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट्स के जजों को इतनी ज़्यादा फ्री बिजली मिलती है। यहाँ तक कि सदर मुमलिकत और वज़ीर आज़म को जितनी वो इस्तेमाल कर सकते हैं, तो उनकी बिजली की यूनिट्स की कोई हद भी मौजूद नहीं है। अंसार साहब लिखते हैं कि सिर्फ यही नहीं बल्कि मौजूदा सदर और वज़ीर आज़म बगैर किसी हद के मुफ्त बिजली इस्तेमाल करते हैं, जबकि रिटायर्ड सदर को 2000 यूनिट्स माहाना मुफ्त बिजली मिलती है और ये सब रकम टैक्स दहिंदगान के जेब से अदा की जाती है। जी हाँ नाजरीन, जब सदर मुमलिकत, जब वज़ीर आज़म, जब हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट के जजेस यही बिजली इस्तेमाल करते हैं, तो उसका बोझ जो है ये मेरे और आपके जेब पर पड़ता है। ये मेरे और आप पर ज़्यादा टैक्स लगते हैं। हमारा एक-एक यूनिट जो है उस पर जब इज़ाफ़ी सरचार्ज लगते हैं, जब इस पर इज़ाफ़ी टैक्स लगते हैं, तो वो इसलिए लगते हैं कि पाकिस्तान की अफ़सरशाही, पाकिस्तान के ये बड़े-बड़े लोग, ये चंद लोग जो हैं, उनको मुफ़्त बिजली फ़राहम की जाती है। इसके बावजूद भी कि उनके मरात लातादाद है, उनकी वसाइल लातादाद है। ये जागीरदार, ये कारखानादार, ये अमीर तरीन लोग जो है जिनको ज़रूरत भी नहीं है कि उनको मुफ्त बिजली फराहम की जाए, उनको हज़ारों यूनिट मुफ्त बिजली फराहम की जाती है। अंसार अब्बासी साहब लिखते हैं कि चेयरमैन नैब को भी सुप्रीम कोर्ट के जज जैसी सहूलियात हासिल है, जिनमें मुफ्त बिजली भी शामिल है। सदर मुमलिकत की तनख्वाह अलाउंस और इस्तेहकाक एक्ट 1975, जिसमें फिर 2018 में तरमीम भी की गई थी, कि सेक्शन 7 में लिखा है कि सदर मुमलिकत को बिजली और गैस की खपत के असल चार्जेस हर साल अदा किए जाएंगे। सदर के पेंशन एक्ट में मजीद बताया गया है कि उन्हें बिजली के 2000 यूनिट्स, जबकि गैस और पानी की मद में 10 HM3 मिलेगी, यानी तकरीबन उनका गैस और पानी जो है वो भी सारी जिंदगी उनको मुफ्त ही मिलेगा। अक्टूबर 2020 में जस्टिस काजी फजीसा और उनकी अहलिया के इनकम टैक्स और असासों की तफसीलात जब उन्होंने जारी की थी, तो उसमें वाज़ेह तौर पर लिखा था कि सुप्रीम कोर्ट के जज के रिटायरमेंट के बाद के फ़वाइद में 2000 यूनिट बिजली, 25 HM गैस, पानी और 300 लीटर पेट्रोल माहाना शामिल है। ज़ाहिर बात है कि ये सहूलत सिर्फ काजी फाजिसा साहब के लिए नहीं है, ये जो सुप्रीम कोर्ट के दीगर जजेस हैं, वो भी सारी ज़िंदगी इन मराज से इस्तिफ़ादा करेंगे। हाई कोर्ट के जजेस आर्डर 1997 में न सिर्फ हुकूमत की तरफ से बिजली, गैस और पानी की फराहमी के लिए अदायगी का जिक्र है, बल्कि सेक्शन 28 में ये भी कहा गया है कि जजेस को रिटायरमेंट और उनके इंतकाल के बाद उनकी शरीक हयात को मखसूस मराहत हासिल होगी, जिसमें माहाना 800 यूनिट बिजली के साथ साथ माहाना 25 HM3 गैस शामिल है। इसके साथ साथ अंसार अब्बासी साहब लिखते हैं कि वो तमाम नीम अदालती अमला
جو کہ دفاتر میں چاہے وہ ججز کے دفاتر میں ہو، چاہے وہ نیب کی دفاتر میں ہو، وفاقی محتسب وغیرہ کے عہدوں پر ہو، جہاں ریٹائر ججز، سابق جنرلز یا ریٹائر سرکاری ملازمین تعینات ہوئے ہیں، ان کی رہائش کی یوٹیلٹی بلز بھی سرکاری خزانے سے ادا کیے جاتے ہیں۔ چیئرمین نیب جہاں تک عہدے پر رہے، نیب کی دستاویز کے مطابق سرکاری گھر میں وہ رہتے ہیں تو ان کا کرایہ جو ہے وہ حکومت ادا کرتی ہے، جبکہ اس گھر کے مینٹیننس، اس کے سرکاری اخراجات، تمام یوٹیلٹی بل جو ہے وہ بھی حکومت ادا کرتی ہے۔ سرکاری رہائش گاہ کی دستیابی کی صورت میں یا چیئرمین کسی نجی گھر میں رہائش اختیار کرے، یا اگر وہ خود یہ انتخاب کرے کہ میں نے کسی پرائیویٹ گھر میں رہنا ہے، تو ایسے صورت میں گھر کا کرایہ، الاؤنس کے علاوہ دیکھ بھال اور تمام سہولیات کے اخراجات حکومت ادا کرے گی۔ ناظرین، یہ تمام تفصیلات جو ہے یہ آج انصار عباسی صاحب نے اپنے سٹوری میں بیان کی ہے، جو کہ آج روزنامہ جنگ اور دی نیوز میں چھپی ہے۔ حیرانی کی بات یہ ہے کہ اس ملک میں گزشتہ رات پاکستان کی عوام پر ایک نیا پیٹرول بم جو ہے وہ گرایا گیا ہے۔ 15 روپے پیٹرول کی قیمت میں مزید اضافہ ہو گیا ہے۔ جس طرح پہلے ڈالر نے ٹرپل سینچری مکمل کی تھی، تو اب پیٹرول کی قیمتوں نے بھی ٹرپل سینچری مکمل کی ہے۔ آپ کو یہ جان کر بھی حیرانی ہوگی کہ سری لنکا، جو کہ خود جنوبی ایشیا کا ایک چھوٹا سا ملک ہے اور جو کہ خود ایک ڈیفالٹ کر گیا تھا، آئی ایم ایف نے ان کو پھر ایک بیل آؤٹ پیکج دیا تھا۔ آپ حیران ہوں گے کہ اس وقت سری لنکا، جو کہ ایک ڈیفالٹ ملک رہا ہے، ان کی کرنسی کی ویلیو پاکستان سے بہتر ہے۔ آپ کو یہ بھی جان کر حیرانی ہوگی کہ اس وقت افغانستان، جو کہ گزشتہ تقریباً 30 سالوں سے جنگ کے زد میں ہے، وہاں پر ایک ڈالر کی قیمت میں تقریباً 6 روپے کی مزید کمی آئی ہے، اور اب افغانستان میں ایک ڈالر جو ہے، جو کہ پہلے 80-81 روپے میں ملتا تھا، اب وہ ڈالر جو ہے وہ صرف 75 روپے میں مل رہا ہے۔ پاکستان اس خطے میں سب سے زیادہ مہنگا ملک تصور کیا جاتا ہے، اور اس کا کوئی حد بھی نہیں ہے۔ روزانہ اشیاء خوردونوش، پیٹرول، گھی، آئل، تمام چیزوں کی قیمتیں مسلسل بڑھ رہی ہے۔ ڈالر کی قیمت مسلسل بڑھ رہی ہے۔ جب موجودہ نگران حکومت آئی تھی، تو ان کی حکومت میں آنے کے بعد صرف ایک ڈالر کی قیمت میں 25 سے 30 روپے تک کا اضافہ ہوا ہے۔ اگر ہم صرف گزشتہ 1.5 سال کی بات کریں تو 1.5 سال میں ایک ڈالر کی قیمت میں 100 روپے سے زیادہ کا اضافہ ہوا ہے، جو کہ یقیناً بہت زیادہ تشویش کی بات ہے۔ پاکستان کے عام عوام، جن کے پاس روزگار کے مواقع نہیں ہے، اور جن کے پاس روزگار کے مواقع موجود ہے، تو ان کی آمدن بڑی لمیٹڈ ہے، بہت کم ہے۔ اب اگر اس ملک کے کسی کارخانہ دار سے بات کریں تو وہ یقیناً آپ کو بتائے گا کہ پاکستان میں رہتے ہوئے کارخانہ چلانا جو ہے وہ جوئشر لانے کے مترادف ہے۔ اس کے بجائے کہ یہاں پر مزید کارخانے لگے، پاکستان کے کارخانہ دار جو ہے، جو بڑے کارخانہ دار ہے، وہ ملیشیا، وہ انڈونیشیا، وہ بنگلہ دیش، وہ ترکی اور دیگر ممالک میں منتقل ہو رہے ہیں۔ لوگ اپنے کاروبار کو پاکستان سے باہر نکال رہے ہیں، اور یقین کریں جب یہ سرمایہ، جب یہ ایکسپورٹس پاکستان سے باہر ممالک میں نہیں جائے گی، وہاں سے ڈالر نہیں آئے گا، تو یقین ڈالر کی طلب مزید بڑھے گی۔ آپ را مٹیریل جو ہے مزید نہیں منگوا سکیں گے، جس کے باعث اس ملک میں مہنگائی کا نہ ختم ہونے والا طوفان، ایک بڑا خطرناک طوفان جو ہے وہ مزید آئے گا۔ پتہ نہیں اس ملک کے اکانومسٹ، اس ملک کے اشرافیہ، اس ملک کے کرتا درتا کیا کر رہے ہیں، اور وہ یہاں کی غریب عوام سے کس جرم کی جو ہے وہ جواب لے رہے ہیں، کس جرم کی ان کو سزا دے رہے ہیں، یہ یقیناً اس پر سوچنا پڑے گا۔ اگلے پروگرام تک اپنے میزبان ڈاکٹر محبوب علی یوسف کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔